غریب نौकरानी का बच्चा अमीर बेड पर सो गया। मालिक ने निकाल दिया। फिर जो राज खुला सब हैरान रह गए। एक बड़े शहर में सलमा नाम की एक गरीब औरत रहती थी। सलमा एक अमीर खानदान के घर में मुलाजमा का काम करती थी। उसका शौहर कई साल पहले एक हादसे में चल बसा था। अब उसकी पूरी दुनिया उसका 10 साला बेटा हमजा था। सलमा सुबह सवेरे अपने छोटे से घर से निकलती और पूरा दिन मलिक साहब के बड़े घर में काम करती। घर इतना बड़ा था कि सलमा अक्सर सोचती, काश मेरे बच्चे को भी जिंदगी में कभी ऐसी सहूलतें मिल सकी। लेकिन गुर्बत के बावजूद वो अपने बेटे को हमेशा एक बात सिखाती, बेटा हमारे पास पैसा कम है, लेकिन हमें किसी के हक पर कब्जा नहीं करना। हमजा बहुत समझदार बच्चा था। एक दिन सलमा काम से घर वापस आई तो हमजा बहुत खुश था। वो दौड़कर माँ के पास आया और बोला, अम्मी कल मेरी सालगिरह है। सलमा मुस्कुरा तो दी, लेकिन उसके चेहरे पर फिक्र भी आ गई। घर में इतने पैसे नहीं थे कि वो अपने बेटे के लिए बड़ा केक या तोहफा खरीद सकती। रात को हमजा ने आहिस्ता से कहा, अम्मी अगर केक नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बस कल मेरे साथ थोड़ी देर बैठ जाना। सलमा की आंखों में आंसू आ गए। उसने अपने बेटे को गले लगा लिया। मेरा बेटा, मैं तुम्हारी सालगिरह जरूर मनाऊंगी। अगले दिन सलमा हस्बे मामूल अमीर घर काम करने पहुंची। उस दिन घर में बहुत बड़ी पार्टी थी। मलिक साहब की बेटी आयशा की सालगिरह थी। घर को खूबसूरत गुब्बारों, फूलों और रोशनियों से सजाया गया था। बाहर बड़ी बड़ी गाड़ियां आ रही थी। हर तरफ महंगे तोहफे रखे थे। हमजा भी अपनी माँ के साथ घर आया था, क्योंकि स्कूल की छुट्टी थी और उसे घर पर अकेला छोड़ने वाला कोई नहीं था। सलमा ने उसे समझाया, बेटा तुम यहाँ खामोशी से एक तरफ बैठना, किसी चीज को हाथ नहीं लगाना। हमजा ने सर हिला दिया। जी अम्मी। पार्टी शुरू हो गई। बच्चे हंस रहे थे, मौसीकी चल रही थी और मेहमान खाना खा रहे थे। हमजा दूर खड़ा सब कुछ देख रहा था। उसने इतने खूबसूरत गुब्बारे और इतना बड़ा केक पहले कभी नहीं देखा था, लेकिन वो किसी चीज को हाथ नहीं लगा रहा था। कुछ देर बाद सलमा ने देखा कि हमजा बहुत थक गया है। वो सुबह से उसके साथ था। सलमा ने उसे एक खाली कमरे में जाकर बैठने को कहा, बेटा थोड़ी देर आराम कर लो, मैं काम खत्म करके तुम्हें ले जाऊंगी। हमजा खामोशी से कमरे में चला गया। कमरे में एक बहुत बड़ा नर्म बेड था। एसी चल रहा था और कमरा बहुत ठंडा था। हमजा ने सोचा, मैं सिर्फ 5 मिनट आंखें बंद कर लेता हूँ। वो बेड के कोने पर लेट गया। चंद ही लम्हों में उसे गहरी नींद आ गई। इधर पार्टी खत्म होने के बाद मालकन नादिया बेगम अपनी बेटी के कमरे में जाने लगी। रास्ते में उसने देखा कि मेहमानों के लिए तैयार किया गया एक कमरा खुला हुआ है। वो अंदर गई तो उसकी नजर बेड पर पड़ी। हमजा वहां सो रहा था। नादिया बेगम का गुस्सा आसमान पर पहुंच गया। वो जोर से चलाई, ये क्या बदतमीजी है। हमजा घबरा कर उठ बैठा। नादिया बेगम ने कहा, तुम्हें किसने इजाजत दी मेरे बेड पर सोने की। हमजा डर गया। बीबी जी मुझे माफ कर दें, मैं सिर्फ थोड़ी देर के लिए लेटा था, मुझे नींद आ गई। नादिया बेगम ने गुस्से से कहा, तुम लोग हमारे घर काम करने आते हो, इसका मतलब ये नहीं कि हमारे बेड पर सोगे। हमजा की आंखों में आंसू आ गए। वो फौरन बेड से उतर गया। उसी वक्त सलमा भी वहां पहुंच गई। उसने अपने बेटे को देखा तो परेशान हो गई। हमजा तुमने क्या किया। हमजा रोते हुए बोला, अम्मी मैंने जानबूझकर नहीं किया, मुझे नींद आ गई थी। सलमा ने फौरन नादिया बेगम से कहा, बीबी जी बच्चे से गलती हो गई, इसे माफ कर दें, मैं आपका बेड साफ कर दूंगी। नादिया बेगम ने सख्त लहजे में कहा, सलमा तुम्हें अपने बच्चे को काबू में रखना चाहिए, आज के बाद इसे यहाँ मत लाना। सलमा ने सर झुका लिया, जी बीबी जी। वो अपने बेटे का हाथ पकड़कर जाने लगी। हमजा ने जाते जाते इस बड़े कमरे की तरफ एक बार फिर देखा। उसकी आंखों में आंसू थे। वो अपनी माँ से बोला, अम्मी क्या गरीब बच्चों को नरम बेड पर सोने का भी हक नहीं होता। सलमा के पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं था। उसने बस अपने बेटे को सीने से लगा लिया। लेकिन उसी रात एक अजीब वाकया पेश आया। नादिया बेगम की बेटी आयशा अचानक बहुत बीमार हो गई। वो मुसलसल रो रही थी और कह रही थी, मेरा सर बहुत दर्द कर रहा है। घर में सब लोग परेशान हो गए। डॉक्टर को बुलाया गया। डॉक्टर ने आयशा को देखा और कहा, इसे आराम की जरूरत है। रात काफी गुजर गई।
لیکن عائشہ کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ وہ بار بار ایک ہی بات کہہ رہی تھی، مجھے حمزہ کے ساتھ کھیلنا ہے۔ نادیہ بیگم حیران ہوئی۔ حمزہ؟ عائشہ نے کہا، ہاں، وہ امی کے ساتھ کام کرنے والی آنٹی کا بیٹا۔ نادیہ بیگم خاموش ہو گئی۔ اگلی صبح سلمیٰ کو دوبارہ گھر بلایا گیا۔ سلمیٰ ڈرتے ڈرتے گھر پہنچی۔ نادیہ بیگم نے کہا، سلمیٰ، حمزہ کہاں ہے؟ سلمیٰ نے گھبرا کر کہا، بی بی جی، وہ گھر پر ہے۔ کیا اس سے کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ نادیہ بیگم نے کہا، نہیں، اسے یہاں لے آؤ۔ سلمیٰ حیران ہو گئی۔ حمزہ جب گھر آیا تو عائشہ اسے دیکھتے ہی مسکرا دی۔ حمزہ، میرے پاس بیٹھو۔ حمزہ اس کے پاس بیٹھ گیا۔ دونوں بچے باتیں کرنے لگے۔ کچھ دیر بعد عائشہ بالکل پرسکون ہو گئی۔ نادیہ بیگم دور کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ انہیں پہلی بار احساس ہوا کہ حمزہ صرف ایک غریب ملازمہ کا بیٹا نہیں تھا، وہ ایک معصوم بچہ تھا جس کے دل میں کسی کے لیے نفرت نہیں تھی۔ اسی وقت نادیہ بیگم نے سلمیٰ سے پوچھا، تم حمزہ کی سالگرہ کیسے مناتی ہو؟ سلمیٰ کی آنکھیں جھک گئی۔ بی بی جی، ہم غریب لوگ ہیں، بس گھر میں تھوڑا سا میٹھا بنا لیتے ہیں۔ نادیہ بیگم کچھ دیر بعد خاموش رہیں، پھر انہوں نے حمزہ سے پوچھا، بیٹا، تمہاری سالگرہ کب ہے؟ حمزہ نے آہستہ سے کہا، کل تھی۔ نادیہ بیگم حیران ہوئی۔ کل؟ تم نے سالگرہ نہیں منائی؟ حمزہ مسکرا کر بولا، امی نے رات کو میرے لیے ایک چھوٹا سا بسکٹ رکھا تھا، وہی میری سالگرہ کا کیک تھا۔ یہ سن کر نادیہ بیگم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہیں کل کا اپنا غصہ یاد آ گیا۔ وہ خاموشی سے اس کمرے میں گئی جہاں حمزہ سویا تھا۔ انہوں نے بیڈ کی طرف دیکھا اور خود سے کہا، میں نے ایک بچے کو صرف اس لیے ڈانٹ دیا کہ وہ میرے بیڈ پر سو گیا تھا، لیکن مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ شاید اس نے زندگی میں پہلی بار اتنا آرام محسوس کیا تھا۔ اسی شام نادیہ بیگم نے سلمیٰ اور حمزہ کو روک لیا۔ انہوں نے حمزہ کے سامنے ایک خوبصورت کیک رکھا۔ کیک پر لکھا تھا، ہیپی برتھ ڈے حمزہ۔ حمزہ حیرت سے کیک دیکھتا رہا۔ یہ میرے لیے؟ نادیہ بیگم نے کہا، ہاں بیٹا، تمہارے لیے۔ حمزہ نے اپنی ماں کی طرف دیکھا۔ سلمیٰ کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ نادیہ بیگم نے سلمیٰ کا ہاتھ پکڑ کر کہا، سلمیٰ، مجھے معاف کر دو، کل میں نے غصے میں تمہارے بچے کو بہت سخت باتیں کہہ دی۔ سلمیٰ نے کہا، بی بی جی، آپ بڑی ہیں، میں نے دل پر نہیں لیا۔ نادیہ بیگم بولی، لیکن مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ غریب ہونا کسی بچے کی غلطی نہیں ہوتی۔ پھر انہوں نے حمزہ سے کہا، بیٹا، آج سے یہ گھر تمہارے لیے بھی ہے، لیکن ایک وعدہ کرو، بغیر اجازت کسی کے کمرے میں نہیں جاؤ گے۔ حمزہ مسکرا کر بولا، وعدہ۔ سب ہنس پڑے۔ اس دن حمزہ کی سالگرہ دھوم دھام سے منائی گئی، لیکن سب سے خوبصورت لمحہ وہ تھا جب نادیہ بیگم نے خود حمزہ کو کیک کھلایا۔ سلمیٰ دور کھڑی اپنے بیٹے کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے، اور حمزہ نے اپنی ماں سے کہا، امی، آج مجھے لگتا ہے میری سالگرہ واقعی بہت خاص ہے۔ سلمیٰ نے اسے گلے لگا کر کہا، بیٹا، خاص وہ دن نہیں ہوتا جس دن ہمیں بہت کچھ ملے، خاص وہ دن ہوتا ہے جس دن کوئی ہمارے دل کو سمجھ لے۔ یہ کہانی ہمیں یہی سکھاتی ہے، کسی انسان کو اس کی غربت کی وجہ سے کبھی کم نہیں سمجھنا چاہیے۔ ایک غریب بچے کے پاس شاید مہنگے کھلونے، بڑا گھر یا نرم بیڈ نہ ہو، لیکن اس کے دل میں بھی اتنے ہی خواب اور احساسات ہوتے ہیں جتنا ایک امیر بچے کے دل میں ہوتے ہیں۔ انسان کی اصل پہچان اس کی دولت نہیں، بلکہ اس کا دل اور اس کا رویہ ہے۔